अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज़ में चोलपन और उराल गवर्नर के किले में शाम का खाना खा रहे थे। गवर्नर चोलपन को कहता है, तुम्हारे बाबा सिर्फ मेरे रिश्तेदार नहीं थे बल्कि वो मेरे करीबी दोस्त भी थे। उन्होंने वसूलियस को परवान चढ़ाकर एक अजीम कमांडर बनाया। फिर वसूलियस कहता है, जब बागियों ने आपके बाबा को कत्ल किया तो हमें शदीद झटका लगा था। गवर्नर कहता है, मुझे पता चला है कि उनके कातलों को सज़ा मिल चुकी है। फिर गवर्नर उराल से पूछता है, तो आप हल्ली बाजार के बारे में क्या कहना चाहते थे? उराल कहता है, आप ये जान लें कि मैं हल्ली बाजार अर्तुल से छीन लूँगा और कोई मुझे रोक नहीं सकेगा, लेकिन मैं ये काम सुकून से करना चाहता हूँ। वसूलियस कहता है, तो इसमें हमारा क्या फ़ायदा है? उराल कहता है, बाजार का आधा मुनाफा आपका होगा। ये सुनकर गवर्नर और वसूलियस दोनों खुश हो जाते हैं। इतने में गवर्नर का हिसाब किताब रखने वाला आदमी वहाँ आता है और कहता है, जनाब, जैसे आपने कहा था मैं लेन देन वाला रजिस्टर ले आया हूँ। गवर्नर पूछता है, जावेदार कबीले को हमने कितने सिक्के अदा करने हैं? वो आदमी कहता है, 1300 सोने के सिक्के। गवर्नर कहता है, फ़ौरन अदा कर दो, हम इनके साथ तिजारत जारी रखेंगे। आदमी कहता है, ठीक है जनाब, मैंने हल्ली बाज़ार के ताजरों से रकम वसूल कर ली थी, उनके साथ हमारा कारोबार काफ़ी मुनाफा बख्श रहा है। ये सुनकर वसूलियत फ़ौरन उसे पकड़ लेता है और उसका गला काट कर उसे मेज़ पर फेंक देता है। फिर सिक्कों की पोटली उठाकर उराल के आगे रख देता है और कहता है, इस कमीने ने बाजार के साथ तिजारत करके हमारी खिलाफ वर्जी की है। मैंने वही किया जो ज़रूरी था। मुझे उम्मीद है कि आप अपने अल्फाज पर कायम रहोगे उराल साहब। यह देखकर उराल और चोलपन हैरान रह जाते हैं। इसके बाद वसूलियस पैतरस को लेकर एक कमरे में जाता है। वहाँ उसका खास आदमी लस्कारिस मौजूद था। वसूलियस कहता है, यह मेरा सबसे बहादुर जंगजू है। उस कमरे में तुर्कों की कुछ टोपियाँ और हथियार पड़े हुए थे। पैतरस पूछता है, ये किस लिए हैं जनाब? वसूलियस कहता है, कल एक शाही काफिला यहाँ आने वाला है, तुम ये लिबास पहनोगे जब उनको कत्ल करोगे। दूसरी तरफ चोलपन और उराल किले के कमरे में जाते हैं। चोलपन उराल को बताती है कि मैं माँ बनने वाली हूँ उराल, हमारी दुआएं कबूल हो गई हैं। ये सुनकर उराल बहुत खुश हो जाता है और उसका माथा चूमता है। दूसरी तरफ काई कबीले के सिपाही हल्ली बाजार के मेहमान खाने में खाना खाने में मसरूफ़ होते हैं। बामसी कहता है, भाइयों, आज मेरे पास एक और कहानी है आपको सुनाने के लिए। शामसा कहता है, चलो भाई सुनाओ। फिर बामसी खड़ा हो जाता है और उन्हें एक बहादुर तुर्क जंगजू की कहानी सुनाने लगता है, जिसे सुनकर सब सिपाही पुरजोश हो जाते हैं। इसके बाद अगला दिन शुरू हो जाता है। अर्तुल कारा जैसर की तरफ जाने के लिए तैयार था। आली को एक रजिस्टर अर्तुल को देकर कहता है, इसमें उनका सारा हिसाब किताब मौजूद है जनाब। फिर अर्तुल अब्दुर्रहमान को कहता है, घोड़े तैयार करो, हम निकलने वाले हैं। बाहर बाजार में एक ताजिर सख्त गुस्से में कहता है, अर्तुल की वजह से हमारा कारोबार तबाह हो गया है, अब बहुत हो गया। ये सुनकर गुनकुत उसे पकड़ लेता है और कहता है, अपनी हद में रहो आदमी, तुम्हारी जुर्रत कैसी हुई अर्तुल साहब के बारे में ऐसा कहने की? ताजिर कहता है, लेकिन ये सच है, अर्तुल साहब से पहले हालात बहुत ठीक थे। फिर दुमरल गुस्से से उसका सामान गिराने लगता है और कहता है, अर्तुल साहब ने सिमन के मजालिम का खात्मा किया है। ताजिर कहता है, तुम में और सिमन में क्या फ़र्क है? तुम भी मेरा सामान बर्बाद कर रहे हो। ये सुनकर दुमरल उसका गिरबान पकड़ लेता है। इतने में तुर्गत वहाँ पहुँचता है और दुमरल का हाथ पकड़कर पीछे हटा देता है और उसे कहता है, हम यहाँ इंसाफ कायम करने आए हैं। हमने ताजिरों से वादा किया हुआ है कि हम इनकी हिफाजत करेंगे और तुम लोग इस तरह अपने सरदार का वादा पूरा कर रहे हो। यह सुनकर गुनकुत कहता है, आप सही कह रहे हैं तुर्गतल, हमारी गलती है। तुर्गत कहता है, अब इस ताजिर का नुकसान पूरा करो। यह देखकर ताजिर कहता है, तुर्गतल, मैंने बहुत से बाज़ारों में काम किया है लेकिन इस तरह की बहादुरी नहीं देखी। मैं गुस्से में अर्तुल साहब के बारे में गलत बोल गया, मुझे माफ़ कर दें। तुर्गत कहता है, शुक्रिया। इसके बाद अर्तुल अपने 3 साथियों के साथ कारा जैसर की तरफ रवाना हो जाता है। दूसरी तरफ काई कबीले में बानो जी सिकंदर आकर बताती है कि जानदार साहब आए हैं और वो अर्तुल साहब से मिलना चाहते हैं। वो बहुत गुस्से में हैं। मैंने उनको बताया भी कि अर्तुल साहब यहाँ नहीं हैं। आयमा खातून कहती हैं, भेजो उनको। फिर जानदार अंदर दाखिल होता है। आयमा खातून उसे खुश आमदीद कहकर बैठने को कहती हैं। बैठने के बाद आयमा खातून कहती हैं, जानदार साहब, मैंने कई साल अपने कबीले की नुमाइंदगी की है, जो भी बात है आप मुझे बता सकते हैं। जानदार कहता है, कल बाजार के मेहमान खाने में जो वाक़या हुआ है उससे सूरत हाल बहुत ख़राब हो गई है। अर्तुल मेरे सब्र का इम्तिहान ले रहा है और मुझे बेइज्जत करने की कोशिश कर रहा है। आयमा खातून कहती हैं, आपकी इज़्ज़त हमारी इज़्ज़त है जानदार साहब, ये क्या कह रहे हैं? जानदार कहता है, अगर अर्तुल इस तरह करके दोनों कबीलों की लड़ाई चाहता है तो फिर आप तैयारी कर लें, मैंने भी एहतियाती तदाबीर ले ली हैं। आयमा खातून कहती हैं,
آپ کو احتیاطی تدابیر اپنے خیمے میں موجود غدار کے خلاف لینی چاہیے جاندار صاحب۔ جاندار کہتا ہے کہ آپ بھی ارطغرل صاحب کی طرح میرے بیٹے پر الزام لگا رہی ہیں۔ ایما خاتون کہتی ہیں ارطغرل غدار کی تلاش میں ہے اور وہ جلد یا دیر سے اسے ڈھونڈ لے گا۔ جاندار کہتا ہے تو پھر اسے غدار کو کہیں اور تلاش کرنا چاہیے۔ کیا آپ واقعی سمجھتی ہیں کہ وہ اورال تھا جس نے قالینیں جلائی تھیں اور آپ کے سپاہیوں کو شہید کیا تھا؟ اور کیا فرانسسکو کو اس نے اکسایا تھا یہ جانتے ہوئے کہ اس کی اپنی بہن مر سکتی ہے؟ ایما خاتون کہتی ہیں جاندار صاحب میں اور ارطغرل جانتے ہیں کہ وہ فتنہ ہمارے اندر کہیں موجود ہے۔ ارطغرل اسے تلاش کرے گا اور اسے کاٹ ڈالے گا۔ جاندار کہتا ہے میں آپ کو ایک آخری وارننگ دے رہا ہوں ایما خاتون، میرے بچوں سے دور رہیں۔ ارطغرل نے اپنا لالچی پن ظاہر کر دیا ہے، اب میں اس پر کوئی رحم نہیں کھاؤں گا۔ ایما خاتون کہتی ہیں ایک آدمی کو صرف اللہ پر اعتماد کی ضرورت ہوتی ہے، میں جانتی ہوں کہ ارطغرل اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرتا۔ جاندار کہتا ہے ہم دیکھیں گے ایما خاتون۔ پھر جاندار کھڑا ہو جاتا ہے۔ ایما خاتون کہتی ہیں جاندار صاحب اپنی آنکھیں کھولو، کہیں بوڑھا بھیڑیا اپنے بچوں کی خوراک نہ بن جائے۔ جاندار مسکرا کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف ایک شاہی قافلہ راستے میں ایک جگہ روکا ہوا تھا، اس میں گورنر کی بیٹی ہیلینا اور اس کا منگیتر بھی شامل تھا۔ ہیلینا کہتی ہے مجھے بابا سے دوبارہ ملنے کی بہت خوشی ہو رہی ہے۔ اتنے میں ان کے قافلے پر حملہ ہو جاتا ہے، کچھ سپاہی تیروں کا نشانہ بن جاتے ہیں، پھر چاروں طرف سے بہت سارے آدمی آ جاتے ہیں اور ان پر حملہ کر دیتے ہیں۔ ہیلینا ایک طرف چھپ کر دیکھنے لگتی ہے، کچھ دیر بعد اس کا منگیتر مارا جاتا ہے۔ یہ دیکھ کر ہیلینا بہت پریشان ہو جاتی ہے اور وہاں سے بھاگنے لگتی ہے۔ اتنے میں پیچھے سے پیترس اس کا نشانہ لے کر تیر چلا دیتا ہے جو ہیلینا کے کندھے میں جا کر لگتا ہے۔ وہ ایک بار گرتی ہے لیکن پھر بھاگنے لگتی ہے۔ پیترس اپنے آدمیوں کو کہتا ہے پکڑو اس کو، جس کے بعد بہت سارے آدمی اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں۔ دوسری طرف ارطغرل اور اس کے ساتھی کارا جیسر کے قلعے کے قریب پہنچ جاتے ہیں اور کچھ دیر کھڑے ہو کر دیکھنے کے بعد وہ آگے روانہ ہو جاتے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد وہ قلعے کے مرکزی دروازے پر پہنچ جاتے ہیں۔ دروازہ کھلتا ہے اور وہ اندر داخل ہو جاتے ہیں۔ گھوڑے سے اتر کر ارطغرل ایک سپاہی کو کہتا ہے گورنر کو جا کر بتاؤ کہ کائی قبیلے سے ارطغرل صاحب ان سے ملنے آئے ہیں۔ سپاہی کہتا ہے یہاں انتظار کریں۔ پھر سپاہی اندر چلا جاتا ہے۔ ترگت کہتا ہے انشاءاللہ ایک دن ہم اس قلعے کو بھی فتح کریں گے بھائی۔ ارطغرل کہتا ہے انشاءاللہ ترگت۔ اندر جا کر سپاہی بتاتا ہے کہ کائی قبیلے کے ارطغرل صاحب آئے ہیں۔ گورنر اور وسولیس ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر مسکراتے ہیں۔ گورنر کہتا ہے بھیجو اس کو۔ پھر گورنر وسولیس کو کہتا ہے وہ سیدھا ہمارے جال میں چل کر آ گیا ہے، اگر ایسے ہی جاری رہا تو ہم جلد ترکوں سے چھٹکارا حاصل کر لیں گے۔ دوسری طرف اورال واپس اپنے قبیلے میں پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے میں نے اپنے سارے سکے وصول کر لیے ہیں بابا۔ جاندار کہتا ہے تم نے دوبارہ میرا سر فخر سے بلند کر دیا ہے بیٹا، اگر میں نے پہلے تمہاری بات سنی ہوتی تو آج ہنلی بازار ہمارا ہوتا۔ اورال کہتا ہے آپ یقین رکھیں بابا، اس کے لیے کافی وقت ہے ابھی۔ پھر چولپن جاندار کو بھی خوشخبری سناتی ہے کہ میں ماں بننے والی ہوں۔ یہ سن کر جاندار خوشی سے کھڑا ہو جاتا ہے اور اللہ کا شکر ادا کرتا ہے۔ اتنے میں ایک سپاہی اندر آ کر کہتا ہے امیر سعد الدین آئے ہیں۔ جاندار کہتا ہے انہیں فوراً اندر لاؤ۔ پھر سعد الدین اندر داخل ہوتا ہے۔ وہ دونوں پرجوشی سے ایک دوسرے کو ملتے ہیں۔ پھر سعد الدین کہتا ہے کئی سالوں کے بعد ہم دوبارہ مل گئے ہیں۔ جاندار کہتا ہے آپ نے ہمارے قبیلے کو شرف بخشا ہے امیر حضرت۔ سعد الدین کہتا ہے سلطان نے مجھے ان زمینوں پر امن قائم کرنے کے لیے بھیجا ہے، میں کچھ دن آپ کا مہمان بنوں گا۔ جاندار کہتا ہے آپ کو بہت خوش آمدید ہے امیر حضرت۔ پھر سعد الدین بیٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے میں جب تک اس علاقے کا امن خراب کرنے والوں سے نہ نپٹ لوں تب تک واپس نہیں جاؤں گا۔ اورال ہنستے ہوئے کہتا ہے پھر تو ہمیں ارطغرل کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔